अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान में आज 15वें पारे का 15वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह कहफ सूरह नंबर 18 की 5 आयतें हैं। आयत नंबर 18 से आयत नंबर 22 तक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व तहसबुहुम ऐक़ाज़ुम व हुम रुक़ूद व नुक़ल्लिबुहुम ज़ातल यमीन व ज़ातश शिमाल व कल्बुहुम बासितुन ज़राइहि बिलवसीद लव इत्तलअत अलैहिम लवल्लैत मिनहुम फ़िरारन व लमुअलित मिनहुम रुअबा। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन गार वालों को जागा हुआ समझते हैं जबकि वो सोए हुए थे, और हम उनकी दाएँ और बाएँ करवट बदलते रहते थे, और उनका कुत्ता गार के मुँह पर अपने दोनों हाथ बाजू फैलाए हुए बैठा था, और अगर आप उनकी तरफ झांक लेते तो उनसे पीठ फेर कर भाग खड़े होते, और आप उनकी हालत देख लें तो डर के मारे भाग जाएं। वकज़ालिक बअसनाहुम लियतसाअलू बैनहुम क़ाल क़ाइलुम मिनहुम कम लबिस्तुम क़ालू लबिसना यौमन अव बअज़ यौम क़ालू रब्बुकुम अअलमु बिमा लबिस्तुम फ़बअसू अहदकुम बिवरक़िकुम हाज़िही इलल मदीना फ़लियंज़ुर अय्युहा अस्का तआमन फ़लियअतिकुम बिरिज़्क़िन मिन्हु वलियतलत्तफ़ वला युशरन्न बिकुम अहदा। और जिस तरह हमने उन्हें सुला दिया था, उसी तरह हमने उन्हें उठा दिया, नींद से जगा दिया, ताकि वो आपस में एक दूसरे से पूछताछ करें। उनमें से एक ने कहा, तुम इस हाल में कितने दिन रहे हो? दूसरे ने जवाब दिया, हम एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा नींद में रहे। और बाज़ ने कहा, यह तुम्हारा रब ही खूब जानता है कि तुम कितने दिन इस हाल में रहे। अब अपने में से किसी को चांदी का ये सिक्का यानी रुपया देकर किसी एक शहर भेजो, ताकि वो जाकर देखे कि इस शहर में सबसे ज़्यादा साफ़ सुथरा और हलाल खाना कहाँ मिलता है, तो वहाँ से तुम लोगों के लिए कुछ खाना ख़रीद कर ले आए, और ख़ामोशी से काम करे, होशियारी से काम करे, और किसी को तुम लोगों की खबर न होने दे। इन्नहुम यज़हरू अलैकुम यरजुमुकुम व युईदुकुम फ़ी मिल्लतिहिम वलन तुफ़्लिहू इज़न अबदा। अगर लोगों को तुम्हारी खबर मिल गई तो ये लोग तुम्हें पत्थर मार मार कर हलाक कर देंगे, या तुम्हें अपने दीन में वापस आने के लिए मजबूर कर देंगे, और अगर ऐसा हुआ तो तुम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते, यानी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। वकज़ालिक असरना अलैहिम लियअलमू अन्न वअदल्लाहि हक़ व अन्न अस्साअत ला रैब फ़ीहा इज़ यतनाज़ऊन बैनहुम अम्रहुम फ़क़ालू इब्नु अलैहिम बुनियाना रब्बुहुम आलमु बिहिम क़ाल अल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्ना अलैहिम मस्जिदा। और इसी तरह हमने उन गार वालों के बारे में लोगों को बता दिया, ताकि वो अच्छी तरह जान लें कि बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, और बेशक क़यामत के आने में कोई शक नहीं है। फिर वो वक्त भी आया जब लोग उन गार वालों के बारे में आपस में झगड़ रहे थे। कुछ लोगों ने कहा, उनके गार पर एक बिल्डिंग बना दो, उनका मामला उनका रब ही खूब अच्छी तरह जानता है। मगर जो लोग इन झगड़े में जीत गए, गालिब रहे, उन्होंने कहा, हम तो यहाँ एक मस्जिद बनाएंगे। सयक़ूलून सलासतुर राबिउहुम कल्बुहुम व यक़ूलून खम्सतुन सादिसुहुम कल्बुहुम रजमन बिल गैब व यक़ूलून सबअतुन व सामिनुहुम कल्बुहुम क़ुल रब्बी आलमु बिइद्दतिहिम मा यअलमुहुम इल्ला क़लील फ़ला तुमारी फ़ीहिम इल्ला मिराअन ज़ाहिरा वला तस्तफ़्ति फ़ीहिम मिनहुम अहदा। कुछ लोग कहेंगे कि वो गार वाले नौजवान 3 थे और चौथा उनका कुत्ता था, कुछ कहेंगे वो 5 थे और छठा उनका कुत्ता था। ये सब बेतुकी बातें करते हैं, यानी अंदाज़ा लगाते हैं। और कुछ कहेंगे कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दीजिए, मेरा रब उनकी सही तादाद ज़्यादा जानता है, बहुत कम लोग उन्हें जानते हैं। इसलिए उन गार वालों की तादाद के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ सरसरी बहस कीजिए और किसी से उनके बारे में कोई बात न पूछिए। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान में 15वें पारे का 15वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह कहफ सूरह नंबर 18 की 5 आयतें, आयत नंबर 18 से आयत नंबर 22 तक। 18 से 22 में 5 आयतों में असहाब कहफ गार वालों का वाक़या बयान किया गया है। 18 नंबर आयत पर गौर कीजिए। असहाब कहफ गार वाले, व तहसबुहुम ऐक़ाज़ुम व हुम रुक़ूद, आप ख्याल करते हैं कि वो बेदार हैं, जागे हुए हैं? जी नहीं, बल्कि वो लोग तो सोए हुए थे। ऐसा इसलिए लगता था कि उनकी आंखें खुली हुई थी, तो पता ये चलता था गोया कि वो जागे हुए हैं। बाज़ लोग ये कहते हैं कि ज़्यादा करवट बदलने की वजह से वो बेदार नज़र आते थे, कि वो लोग जागे हुए हैं। दाएँ बाएँ करवट लेते रहते थे ताकि उनके जिस्मों को मिट्टी न खाए। वकल्बुहुम बासितुन ज़राइहि बिलवसीद, और उन लोगों का कुत्ता उनकी चौखट पर हाथ फैलाए हुए बैठा था। अब गौर कर लीजिए, कुत्ता नेक लोगों के साथ रहा तो उसका भी ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान करीम में कर दिया है, और नेक लोगों के साथ तौहीद वाला नहीं बना तो अल्लाह ने उसका ज़िक्र ही नहीं किया। आप गौर कर लीजिए, जैसे नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे का नाम नहीं लिया, ज़िक्र नहीं किया, तौहीद वाले के साथ था लेकिन अच्छा नहीं था। आप गौर कर लीजिए किस तरीके से वफ़ादारी दिखाई। कुत्ता गेट पर बैठा हुआ है तो अल्लाह ताला हिफाजत का इंतज़ाम करता है।
وہ جس طریقے سے چاہے انتظام کر دے، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے اگر آپ جھانک کر دیکھ لیں تو ایسا لگے گا کہ الٹے پاؤں آپ بھاگ جائیں گے اور آپ کو ڈر محسوس ہوگا۔ اس حالت میں وہ لوگ سوئے ہوئے تھے۔ پھر آگے بیان کیا جا رہا ہے وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ، پھر اسی طریقے سے ہم نے ان لوگوں کو جگا دیا۔ 309 سال تک یہ لوگ سوئے ہوئے تھے، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جگایا، زندہ کیا۔ اب غور کر لیجئے، جس اللہ نے زندہ کیا دوبارہ اللہ تعالیٰ آرام سے زندہ کر سکتا ہے۔ وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور یہ دلیل ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لوگوں کو زندہ کرے گا اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو دنیا میں اللہ نے مثال دے دی ہے کس طریقے سے غار والوں کو زندہ کیا ہے، کل قیامت کے دن سب لوگوں کو زندہ کر دے گا۔ پھر آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جب وہ لوگ جاگے تو کہا جا رہا ہے کہ کھانے کی ضرورت پڑی، تو ایک آدمی کو کہا گیا آپ جاؤ سکہ لے کر جاؤ چاندی کا اور بہترین کھانا لے کر آؤ، حلال کہاں ملتا ہے وہ لے کر آؤ، اور نرمی سے بات کرنا۔ اس لیے وَلْيَتَلَطَّفْ یہ قرآن کا بیچ ہے۔ وَلْيَتَلَطَّفْ میں تا جو ہے وہ آدھے قرآن پہلے والے حصے کا وہ آدھا ہے تا، اور لام جو ہے وہ دوسرے والے حصے یعنی 15 دوسرے والے حصے کا وہ آدھا ہے لام۔ تو وَلْيَتَلَطَّفْ تو غور کرنے کی بات ہے کہ بیچ میں وہ لفظ لایا گیا ہے کہ نرمی کی جائے، پیار سے بات کیا جائے، تو اس لیے آدمی کو چاہیے کہ بیچ والا راستہ اختیار کرے۔ یہ ٹوٹل حروف کے اعتبار سے یہ مسئلہ ہے کہ یہ آدھا ہے۔ پورے قرآن کریم میں کتنے حروف ہیں؟ 340,740 3,40,740 340,740۔ اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کتنی آیتیں ہیں؟ تو اپنی یہاں بہت مشہور ہے 6,666، 4 مرتبہ 6,6,6,6,6۔ جی نہیں، یہ صحیح نہیں ہے، آپ خود سے چیک کر لیجئے۔ اصل یہ صحیح ہے 6,236 6,236۔ غور کیجئے۔ پھر اسی طریقے سے پورے کلمے قرآن کریم میں کتنے ہیں؟ 7,7,439۔ پھر اسی طریقے سے پورے رکوع کتنے ہیں؟ 557 557۔ قرآن کریم میں مکی صورتیں 88، مدنی صورتیں 26 اور 114 صورتیں ہیں، یہ سب تو معلوم ہے ہی۔ تو یہ بات آ گئی اس لیے میں نے بیان کر دیا۔ ایک چیز پر اور غور کرنا ہے، آگے اللہ نے آیت نمبر 22 میں یہ کہا وہ 3 تھے چوتھا کتا تھا، 5 تھے چھٹا کتا تھا، 7 تھے 8واں کتا تھا۔ پھر آگے بیان کیا جا رہا ہے کہ آپ ان میں سے ان کے بارے میں کیوں پوچھتے ہیں جن کے پاس علم ہی نہیں ہے؟ جن کے پاس علم نہیں ہے مت پوچھیے، فتویٰ وتویٰ مت دیجیے، جانکاری مت لیجیے، کم تر علم والے سے نہ پوچھے، عالم سے ہی پوچھنا چاہیے، کیونکہ نیم حکیم خطرے جان، نیم ملا خطرہ ایمان، اس لیے جس کے پاس علم ہو ان سے ہی مسئلہ پوچھا جائے۔ آیت نمبر 20 پر غور کرنے کی بات ہے جو آیت گزری اس سے پہلے، کہ اگر وہ لوگ جائیں گے کھانا لانے اور بتا دیں گے کہ یہ لوگ کون ہیں تو پھر دوبارہ لوگ انہیں پریشان کریں گے۔ اب ان کو کیا معلوم 309 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اور اپنے دین میں ان لوگوں کو لوٹا کے لے آئیں گے۔ پھر آگے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ لوگوں کو کیسے پتہ چلا؟ تو لوگوں کو پتہ چلا جب وہ چاندی کا سکہ لے کر گئے، تو یہ چاندی کا سکہ 309 سال پرانا تھا۔ اس زمانے کا جو بادشاہ تھا قیصر تھیوڈیوس کہا جاتا ہے، ان تک یہ بات پہنچی تو کہا رہے یہ سکہ تو بہت پرانا ہے، تم لوگ کہاں تھے؟ تو ان لوگوں نے پورا واقعہ بیان فرمایا۔ تو یہ لوگ اولیاء اللہ تھے، نوجوان لوگ اللہ کے ولی تھے۔ تو نیک لوگوں نے یہ کہا کہ ہم مسجد بنا لیں گے ان کی جگہ پہ۔ اللہ نے ان لوگوں کو زندہ کیا تھا۔ پھر پورے لوگ جب دیکھنے چلے گئے، لوگ پہنچے غار میں تو دیکھ لیا، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو موت دے دی۔ تو اب ان لوگوں نے یہ کہا، نیک لوگوں نے، کہ اب یہ اولیاء اللہ ہیں تو ہم ان پر مسجد بنا لیتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا اسلام کے اندر قبروں پر مسجد بنانا جائز نہیں ہے، چاہے کوئی بھی رہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر مسجد نہیں بنا سکتے تو دوسری جگہ کیا؟ آئیے حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الجنائز حدیث نمبر 1330 1330، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر، ان لوگوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ یعنی مسجد بنا لیا۔ آگے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، وَلَوْلَا ذَلِكَ لَأَبْرَزُوا قَبْرَهُ غَيْرَ أَنِّي أَخْشَىٰ أَن يُتَّخَذَ مَسْجِدًا، اگر اس کا ڈر نہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو یوں ہی چھوڑ دیا جاتا، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو مسجد بنا لیں گے، ورنہ ویسے کھلی رہتی۔ تو اسے یہ پتہ چلا کہ اس حدیث سے قبر پر مسجد بنا نہیں سکتے۔ تو ناظرین کرام،
آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔